अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़रा अब वो लोग सामने आए जो 1950 से लेकर 2000 तक में पैदा हुए। बहुत से मेरे फैमिली फ्रेंड्स और बुजुर्ग लोग और वाईटी के भी दोस्त हैं जो इसमें शामिल हैं। उन सबको वेलकम कहती हूँ। और वो खुश नसीब लोग हैं जो इस दहाई में पैदा हुए, जिन्होंने ज़िंदगी का भरपूर मज़ा उठाया है। तो आइए ज़रा उनके बारे में बात करते हैं, जिन्होंने मिट्टी के बने घरों में ज़िंदगी का सुकून पाया और रात बुजुर्गों के साथ बैठकर परियों की कहानियाँ सुनी। वो आखिरी लोग हैं जिन्होंने बचपन में मोहल्ले की छतों पे अपने दोस्तों के साथ रवायती खेल खेले। हमने क्रिकेट खेली तो कपड़ों के टुकड़ों से बनी गेंद और आम फट्टी यानी कि तख्ती का बैट बनाकर खेला गया। अगर बड़ी मुश्किल से कहीं टेनिस बॉल या हैट मैसर आ भी जाता तो जिस दोस्त की बॉल या बैट होते इसके नाज़ो नखरे उठाने पड़ते थे। कि पहली बार इसकी और इससे भी दिलचस्प बात यह होती कि कभी टेनिस बॉल के साथ खेल रहे होते थे तो बॉल और बैट पास से गुजरने वाली बड़े आदमी के रहमो करम पर छोड़ता पड़ता और वो बड़ा भी क्रिकेट का शौकीन लकड़ काटने जाते हुए कुल्हाड़े की ही बैट की वजह से इस्तेमाल की हुई हमारी बरसों बाद मुश्किलों से मिलने वाली बॉल को एक ही स्ट्रोक से फाड़कर रवाना हो जाता और हमें दोबारा वही कपड़े की टुकड़ों से बनी गेंद से खेल जारी रखना पड़ता। अब दूसरा सुन लीजिए। बारिश में मोहल्ले के दोस्तों के साथ खेतों, गलियों और सड़कों पर क्रिकेट खेलते थे। फिर पिटी गरम खेला यानी कि मिट्टू गरम भी कहते थे उसको, जैसे कि पत्थर रख के उसको बॉल मारते और फिर जब तक वो पत्थर जुड़ नहीं जाते थे तो वो उसको बॉल ढूंढ के उसको मारते थे, फिर वो आउट हो जाता था। फिर बसंत के मौसम में पतंगे उड़ाई। 14 अगस्त को हमारे एरिया में इतनी बसंत होती थी, यकीन करें मैं इस चीज़ को मैंने देखा है और मैंने इंजॉय भी बहुत किया है। छतों पर टेप पे गानों की धमाल, आहा और ढोल की धमाल और गानों पे जो लोग धमाल डालते थे, मज़ा आ जाता था। बसंत का गुड्डे लुटवाते थे वहाँ पे, इतना मज़ा आता था, यकीन करें मुझे अपना वक्त याद आ रहा है। गुल्ली डंडा भी खेला, यानी कि 2005 की बात है, तब मैं छोटी होती थी। फैमरी यानी कि नायलों का धागा डालकर गटारा बनाते थे, यानी कि एक लंबी सी रस्सी बना लेते थे, उससे खेलते थे। कैदी तारा भी खेलते थे। हमने चोर पुलिस, ये ताला तोड़ूंगा, सिपाही को बुलाऊंगा खेला, यानी कि और हमने चूंडी खेली, कैच कैच खेला, यसु पंजू हार कबूतर डोली खेला, चिंजू यानी कि टांग जाती 10 खानों में से फिर कर एक टांग उठाकर दूसरे पांव से बाहर निकलना खेला। हमने चोर पुलिस भी खेला। बलोर यानी कि बंटे खेले। 4 किस्म के गेमों के साथ पीड़ी, लड़ी, गुत्ती, कलछरा। हमने बादशाह, वजीर, चोर, सिपाही वाली गेम भी खेली। बादशाह बादशाह वजीर कौन, जी हजूर, अब तो याद आ। आगे है, हमने लकड़ और मिट्टी के टायरों से गाड़ियां बनाकर चलाई। हमने सफ़े पर 1 से 10 तक गिनती लिखकर मारा भी खेला। हमने बंदर खेला, दायरे में जूतियाँ रख कर खेला, जो दायरे में जूतियाँ रख के फिर जूतियों की हिफाजत करता था और उससे जूती चुराने के लिए फिर उसको इधर उधर ध्यान करते थे, जूती चुराते थे, फिर उसको मारते थे। ये वाला खेल मैंने वैसे इतना नहीं देखा, लेकिन ये भी खेला हुआ है। हमने चिड़ी उड़ी, कां उड़ा, मज उड़ी खेला है। किस किस ने खेला है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हमने धागे की मंजी बनाना खेला,
جس میں ایک دوسرے کے ہاتھ سے دھاگے کی منجی نکالتے۔ پھر ہم نے اپنے والدین، بہن بھائیوں اور رشتہ داروں کے ساتھ کیرم اور لوڈو بھی کھیلا۔ پہلے کزن وغیرہ آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، پھر شرطیں لگتی تھی، ہاں جی آپ بوتل پلاؤ گے ہم کیک کھلائیں گے، آپ یہ کھلاؤ گے تو ہم یہ کھلائیں گے۔ یہ تو ہم نے بھی کھیلا ہوا ہے، لوڈو پہ بہت مزہ کیا ہوا ہے۔ ہمارے جیسا تو کوئی بھی نہیں، واقعی ہمارے جیسا کوئی بھی نہیں، لیکن میں 1950 کی نہیں ہوں جنہوں نے چھوٹی عمر میں محلے کے لڑکے لڑکیوں کے ساتھ کھیلا، جھولے بھی جھولے اور ان کی گڑیوں کی شادی میں شرکت بھی کی۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے چھوٹے چھوٹے پتھروں اور مٹی سے گھر بنائے اور گرائے۔ وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے لانٹین بتی کی روشنی میں کہانیاں بھی پڑھی، جنہوں نے اپنے پیاروں کے لیے اپنے احساسات کے خط میں لکھ کر بھیجا۔ وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے ٹاٹوں پر بیٹھ کر پڑھا، بلکہ گھر سے بوری توڑا لے کر اسکول جاتے اور اس پر بیٹھتے۔ وہ آخری لوگ ہیں ہم لوگ، وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے، اب میں ہم ہی کہوں گی، ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے مٹی کے گھروں کا پانی پیا، بغیر بجلی کے ٹیوب ویل دیکھے نہاتے، محلے گاؤں کے درخت سے آم اور امرود بھی توڑ کر کھاتے۔ یہ چیز تو نہیں تھی، ہم لوگوں کا گاؤں تو نہیں تھا۔ آگے ہے پڑوس کے بزرگوں سے ڈانٹ بھی کھائی ہے، واقعی میں نے بھی کھائی ہوئی ہے، لیکن پلٹ کر کبھی بدماشی نہیں دکھائی جیسے آج کل بچے کہتے ہیں میں اپنے پاپا کو بتاؤں گا کس کس نے بتاتا تھا، کون کون ایسی حرکت کرتا تھا۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے عید کا چاند دیکھ کر تالیاں بجائیں اور گھر والوں، دوستوں اور رشتہ داروں کے لیے عید کارڈ بھی اپنے ہاتھوں سے لکھ کر بھیجے ہیں۔ ہمارے جیسا تو کوئی بھی نہیں، کیونکہ ہم وہ آخری لوگ ہیں جو محلے کی ہر خوشی اور غمی میں دوسرے کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہوتے تھے۔ ہم وہ لوگ ہیں جو گلے میں مفلر ڈال کر خود کو بہو سمجھتے تھے، یعنی کہ پلے کے نوجوان کون کون ہے ذرا سامنے تو آئیں، کمنٹ تو کریں، پتہ تو چلے کہ کون کون ہے جو ایسے گھومتا تھا۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے شبنم اور ندیم کی ناکام محبت پہ آنسو بہائے اور انکل سرگم کو دیکھ کر خوش ہوئے۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے ٹی وی کے آئینے ٹھیک کیے فلم دیکھنے کے لیے ہفتہ بھر انتظار کرتے تھے۔ ہم وہ بہترین لوگ ہیں جنہوں نے تختی لکھنے کی سیاہی گاڑی کی، جنہوں نے اسکول کی گھنٹی بجانے کو اعزاز سمجھا۔ ہم وہ خوش نصیب لوگ ہیں جنہوں نے رشتوں کی اصل مٹھاس دیکھی، ہم نے اپنے ٹیچروں کا پیار دیکھا۔ ہمارے جیسا تو کوئی بھی نہیں، ہم وہ لوگ ہیں رات کو چارپائی گھر سے باہر لے جا کر کھلی فضا زمینوں میں سوئے، دن کو سب محلے والے گرمیوں میں ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر گپیں لگاتے، مگر وہ ہم آخری لوگ تھے۔ ہم لوگوں کا گاؤں نہیں تھا، جیسے کہ میں پہلے بتا چکی ہوں، یہ چیز باقی پہلے گاؤں میں ہوتی تھی۔ کبھی وہ بھی زمانے تھے، سب چھت پر سوتے تھے، اینٹوں پر پانی کا چھڑکاؤ ہوتا تھا، ایک سٹینڈ والا پنکھا بھی چھت پر ہوتا تھا۔ لڑنا جھگڑنا سب کا اس بات پر ہوتا تھا کہ پنکھا کے سامنے کس کی منجی ہوگی، یعنی کہ چارپائی ہوگی۔ سورج کو نکلتے ہی آنکھ سب کی کھلتی، پھر بھی سب بغیر کسی فکر کے مزے سے سوتے رہتے تھے۔ وہ آدھی رات کو کبھی بارش جو آتی تھی، پھر اگلے دن بھی چارپائی گیلی ہی رہتی تھی۔ وہ چھت پر سونے کے سب دور ہی بیت گئے، اب تو اے سی آ گئے ہیں، کمروں میں چھپ کے سوتے ہیں، کسی کا پتہ ہی نہیں ہوتا۔ رشتے بھی چھوٹ گئے، چارپائیاں بھی چھوٹ گئی، سب ہی دور ہو گئے، سب ہی دور ہو گئے۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے وہ دور دیکھا جس میں بہت خوبصورت اور خالص رشتوں کا دور احساس تھا۔ لوگ کم پڑھے لکھے تھے، مخلص ہوتے تھے، ایک دوسرے کے دکھ درد اور شادی غمی میں ایسے خلوص سے کام کرتے تھے جیسے کہ وہ انہی کا گھر ہو، اپنا گھر سمجھتے تھے۔ وہ شادی ہو، فوتگی ہو، کچھ بھی ہو، بغیر کسی اجرت یا لالچ کے کھیتوں میں ہل بھی چلا دیتے تھے۔ وہ بیمار کی بیمار پرسی کے لیے جانا اور رات بھر بیمار کے پاس بیٹھنا، یہاں تک کہ کسی کی بھینس یا گائے، حتیٰ کہ بکری بھی بیمار ہوتی تو رات بھر اس کے پاس بیٹھ کر گزار دیتے اور گپے لگاتے، اس کے لیے
दवा दारू करते। वो रात के अंधेरे में खुश्क लकड़ी यानी कि कान को आग लगाकर टार्च के तौर पर इस्तेमाल करना। एक कान्ना होता था ना लंबा सा, आई थिंक कोई जानता होगा यहाँ पे। वो रात के अंधेरे में मिट्टी के तले वाली चिमनी और बत्ती लालटेन का इस्तेमाल, वो खत का दौर, वो रेडियो और टेप केस्ट का खूबसूरत दौर, अपने परदेसी भाइयों को केस्ट रिकॉर्ड करके भिजवाना। हाँ, केस्ट से याद आया, मेरे भाई बहुत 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 सॉन्ग सुनते थे। उन्होंने स्पेशल डेक लिया छोटा सा और टेप ली और बहुत गाने सुने, बहुत ज़्यादा। लेकिन अब वो दौर ख़त्म हो गया, अब तो टेप भी ख़त्म हो गई है, पता नहीं कहाँ गई कहाँ नहीं। अपने प्यारों की तरफ से इसी केस्ट में अपनी रिकॉर्डिंग की होती बातों का जवाब, इंतज़ार और किसी परदेसी गांव के अपने रिकॉर्ड शुदा केस्ट का आना और पूरी फैमिली इकट्ठे बैठकर सुनना। वो रमज़ान मुबारक में सहरी का तारा देखकर उठना, वो रात को अपने महल्ले के बुज़ुर्गों और दोस्तों के साथ गपशप और अच्छी अच्छी बातें। अब ज़माना पढ़ा लिखा गया है, यानी कि पढ़ लिख गया है, तो बेमरवत मफादात और खुद गर्जी में खो गया है। ना वो खुलूस रहा, ना वो प्यार रहा, ना वो दर्द रहा, ना रहा। ये नेट ने आके सब बर्बाद कर दिया। इससे नेट से काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व भी हुई हैं, लेकिन काफ़ी हद तक हमारा कल्चर डैमेज हुआ है। मगरबी सकाफत ने उसकी जगह ले ली है और इवन के अब तो गांव में भी लोगों के पास ये चीज़ पहुंच चुकी है, तो वहाँ का माहौल भी चेंज होता जा रहा है। अल्लाह ताला हम सबको मिलजुल कर रहने की तौफीक दे, प्यार और मोहब्बत से सब रहें, हमारे मुल्क का नाम रोशन हो, हमारा कल्चर और सकाफत उभर कर सामने रहे। आमीन सुमा आमीन। और जिसने इस वीडियो को एंजॉय किया है तो वो अपने फैमिली फ्रेंड्स में और रिश्तेदारों में और जिसको मुनासिब लगे तो आगे ज़रूर शेयर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।